कराची में PIA त्यारा हादसे की अबूरी तहकीकात रिपोर्ट में कॉकपिट और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर हादसे के जिम्मेदार करार। हादसा की रोकथाम में PIA और CAA का तरीकाकार भी नाकाम करार। रिपोर्ट एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट और इन्वेस्टिगेशन बोर्ड के सदर ने वजीर हवाबाजी के हवाले कर दी। रिपोर्ट वफाकी वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान वजीर आजम को पेश करेंगे। मारूफ आलिम दीन जाकिर इलामा तालिब जोहरी इंतकाल कर गए। वो कई रोज से कराची के निजी अस्पताल के इंतहाई निगाहदाश्त के यूनिट में ज़ेर इलाज थे। उनकी उम्र 80 बरस थी। नमाज जनाजा अमरू टाउन में अदा कर दी गई। उनके पसमनगान में 3 बेटे शामिल। वज़ीर आज़म इमरान खान सदर आरिफ अलवी का इजहार ताज़ियत। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नवासे मोहम्मद असलम जिन्ना 70 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। असलम जिन्ना की कज़न रुखसाना जिन्ना के मुताबिक वो कई रोज से अलील थे। मरहूम ने पसमानदगान में बेवा और एक बेटे को छोड़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कल वफाकी काबीना का इजलास बुलवा लिया। इजलास में अहम कौमी अमूर पर गौर किया जाएगा। लद्दाख तनाज़े पर चीन और भारत कशीदगी के हवाले से बातचीत भी की जाएगी। 7 नुकाती एजेंडा जारी कर दिया गया। वफाकी काबीना इक्तिसादी राबिता कमेटी के 17 जून के फैसलों की तौसीक करेगी। पंजाब हुकूमत ने कोरोना केसेस फैलने के सबब स्मार्ट लॉकडाउन सख्त करके मजीद 8 इलाकों को बंद करने का फैसला किया है, जिनमें गुलबर्ग, DHA, गुलशन रावी, फैसल टाउन, गार्डन टाउन, अंदरून शहर बंद करने पर इत्तफाक किया गया है। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 89 मरीजों का इंतकाल हो गया। तादाद 3590 हो चुकी। एक रोज में 4471 अफराद में वायरस की तशखीस हुई। 1,69,247 मरीज हो गए। सिंध में 1089, पंजाब में 1435, खैबर पख्तूनख्वा में 821, बलूचिस्तान में 102, गिलगित बल्तिस्तान में 22, आज़ाद कश्मीर में 20, इस्लामाबाद में 101 मरीज इंतकाल कर गए। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं ईद उल अज़हा के दौरान कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। कहते हैं ईद उल अज़हा के लिए जल्द हिकमत अमली बनाएंगे। उलमा इकराम समेत तमाम स्टेक होल्डर से राब्ते में हैं। कोरोना वबा में भी इंसानियत के दुश्मन मुनाफा खोर सरगर्म। वायरस के खिलाफ मौसर करार दी गई दवाई डेक्सामेथासोन मार्केट से गायब कर दी गई। शहरी अपने प्यारों की जान बचाने की कोशिश में दरबदर हो गए। हुकूमत से कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। दुनिया भर में कोरोना के 4,70,000 शिकार। मरीजों की तादाद 90,46,000 हो गई। अमेरिका में 1,22,247, ब्राजील में 50,695, बरतानिया में 42,632, इटली में 34,634, स्पेन में 28,323, फ्रांस में 29,640, जर्मनी में 8,962 अफराद, मैक्सिको में 21,825 अफराद हलाक। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने अंदेशा जाहिर किया है कि भारत पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद स्लीपर सेल्स को मुतहर्रिक कर सकता है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी सीज फायर की खिलाफवर्जियों में इजाफा हो सकता है, ताकि लद्दाख से दुनिया की तवज्जो हटाई जा सके। कंट्रोल लाइन पर फायरिंग। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी। पाकिस्तान की जानिब से जंगबंदी की खिलाफ वर्जी पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक रवा बरस भारत अब तक जंगबंदी की 1440 मरतबा खिलाफ वर्जियां कर चुका है। मकबूजा कश्मीर में बढ़ते भारतीय मुसालिम पर आलम इस्लाम भी तशवीश फैल गई। OIC की वज़ीर ख़ारजा सतह का हंगामी वीडियो इजलास आज तलब। इजलास में आज़रबाईजान, नाइजर, पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की समेत जम्मू कश्मीर के मुतालिक तंजीम के राब्ता ग्रुप के रुकन ममालिक के वज़ीर ख़ारजा शिरकत करेंगे।
وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز کہتے ہیں مودی کی قیادت میں بھارت ایک بدمعاش ریاست بن گئی۔ مودی حکومت اپنی بدترین معاشی صورتحال اور درپیش سیاسی مسائل سے عوام کی توجہ ہٹانا چاہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر سرکاری دفاتر کی ناکارہ گاڑیوں، فرنیچر اور مشینری کی نیلامی مکمل کر لی گئی۔ شفاف نیلامی سے 75 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈ سرکاری خزانے میں جمع ہو گئے۔ ناکارہ گاڑیاں، فرنیچر اور مشینری سال ہر سال سے سرکاری دفاتر میں پڑی تھی۔ لاہور کے علاقے فیکٹری ایریا سے 3 بہن بھائیوں کو اغوا کر لیا گیا۔ پولیس نے اغوا کا مقدمہ درج کر لیا۔ والد کا کہنا ہے تینوں بہن بھائی نانی کے گھر جانے کے لیے نکلے، راستے میں 2 خواتین سمیت 5 افراد نے کیری ڈبے میں اغوا کر لیا۔ شیرپور شریف کی کچی بستی میں ایک گھر کو آگ لگ گئی، 2 بچے جھلس کر جام بھاگ ہو گئے۔ حادثہ شارٹ سرکٹ کے باعث پیش آیا۔ اہل دیہات نے اپنی مدد آپ کے تحت آگ بجھائی۔ اوکاڑا کی تحصیل دیپال پور کے قصبے بصیرپور میں مالی حالات سے تنگ آ کر ایک ہی خاندان کے 3 افراد نے خودکشی کر لی۔ وقاص کی 2 ماہ قبل شادی ہوئی تھی، جس کے اخراجات کے لیے 1.5 لاکھ قرض لیا گیا تھا۔ اسکول کھولیں یا پھر نہ کھولیں، صوبوں سے تجاویز طلب۔ وفاق نے حتمی فیصلے کے لیے 2 جولائی کو بین الصوبائی وزراء کانفرنس طلب کر لی۔ طلباء اور اساتذہ کو کورونا سے محفوظ رکھنے کے لیے اقدامات کا پلان حصہ بنایا جائے گا۔ معاون خصوصی شہباز گل جیکب آباد اسپتال کی حالت احزار منظر عام پر لے آئے۔ بلاول بھٹو زرداری کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ حکومت صرف وفاق پر الزامات کو کارکردگی سمجھتی ہے۔ ویڈیو میں اسپتال کے مختلف مناظر دکھائے۔ اسپتال کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ وزیرستان میں امن دشمنوں سے جھڑپ کے دوران مادری وطن پر جان قربان کرنے والے پاک فوج کے کیپٹن سمیع عمران مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ شہید کی نماز جنازہ میں اعلیٰ فوجی و سول افسران سمیت اہل علاقہ نے شرکت کی۔ پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا اور پھولوں کی چادر بھی چڑھائی۔ جنت نذیر وادی میں بھارتی قابض فورسز کے مظالم، سری نگر میں نہتے شہریوں پر فائرنگ، 3 نوجوان شہید، علاقے سیل کر کے گھر گھر تلاشی، ضلع بڈگام اور سوپور میں متعدد نوجوان گرفتار، ہزاروں پابندیاں توڑتے ہوئے گھروں سے نکل آئے، بھارتی فورسز کی گاڑیوں پر پتھراؤ۔ سعودی عرب میں کرفیو مکمل ختم، 9 روز بعد معمولات زندگی بحال، حفاظتی تدابیر پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایات۔ مارکیٹس، بیوٹی پارلر اور کاروباری مراکز کھل گئے، مساجد بھی کھول دی گئی ہیں۔ امریکہ کا دورہ اب مزید مشکل ہو گیا، صدر ٹرمپ نے ویزا پالیسی مزید سخت کر دی۔ ٹرمپ کہتے ہیں نئی پالیسی سخت ترین ہوگی۔ امریکی صنعتکاروں کے فیصلے پر شدید تنقید۔ امریکہ کے عوام نمائندگان کی اسپیکر کہتی ہیں کورونا کیسز کم دکھانے کے لیے ٹیسٹنگ سست کیوں کی گئی۔ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ وہ اخلاقی طور پر دوبارہ سے صدر بننے کے قابل نہیں ہیں۔ اور عالمی شہرت یافتہ قوال امجد صابری کو دنیا سے رخصت ہوئے 4 برس بیت گئے۔ امجد صابری معروف قوال صابری گھرانے سے تعلق رکھتے تھے اور غلام فرید صابری کے صاحبزادے تھے۔ معروف قوال امجد صابری کو 4 سال قبل 16 رمضان کو کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔